अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। सियालकोट के एक प्राइवेट अस्पताल की नर्स को दिन दिहाड़े अस्पताल के अंदर घुसकर गोलियां मार दी गईं। सोने पर सुहागा सुनिए। हॉस्पिटल प्राइवेट, सिक्योरिटी के बीच में, स्टाफ के बीच में कातिल आता है, मारता है और फिर चला भी जाता है। कोई भी शख्स पकड़ नहीं पाता। और अच्छी खबर भी सुन लीजिए कि पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया है। कहां से, कैसे, क्यों, कौन है वो शख्स जिसने कत्ल किया, क्या रंजिश है, वजह अनात क्या हो सकती है, और इसके अलावा हॉस्पिटल ही जगह, निशाना क्यों चुना गया कि यहाँ पर आसानी से काम हो जाएगा। आखिर इस हॉस्पिटल में क्या लोगों का इलाज किया जाता है या फिर तलोकारत की जाती है? ये कौन सा हॉस्पिटल है जनाब? सियालकोट पसरूर का इलाका है जहां पर रहती है एक फैमिली, और इस फैमिली के सरबराह हैं शबीर अहमद। बेटी का नाम सादिया, उम्र 18 साल। किंगरा के इलाके में एक प्राइवेट हॉस्पिटल है जो कि बहुत ज्यादा चलता है। नाम है इसका हॉस्पिटल का हमजा सईद हॉस्पिटल। इस हॉस्पिटल में पिछले 4 साल से सादिया काम करती थी नर्स के तौर पर। सादिया ड्यूटी पर 23 मई को मामूल के मुताबिक आई। रश बहुत ज्यादा था, पेशेंट्स अच्छे खासे थे। सादिया ने बड़ा काम शाम करके, बिल्कुल टाइम नहीं मिला रेस्ट करने का, बैठने का, तमाम मरीजों को निपटाया। थक हार के रेस्ट रूम में कमरे में जाके सोफे पे गिर गई। जरा इजी हो लूं, थक गई हूँ। इमाम बख्श इस हॉस्पिटल में एज ए सिक्योरिटी गार्ड जॉब करता है। इसे कुछ सामान लेना था तो ये अपनी गन को कमरे में रखकर बाहर चला गया सामान खरीदने की गर्ज से। अब इसी हॉस्पिटल में एक वार्ड बॉय है शाहजेब नाम का। शाहजेब ने देखा कि ये गन रख कर गया है, फौरन से पीछे गया, उस गन को उठाया और उसको यूं गौर से देखने लगा। गन अच्छी खासी लंबी बड़ी वाली थी, जिसे कहते हैं 12 बोर। शाहजेब ने सिक्योरिटी गार्ड की गन पकड़ी और उसी कमरे में गया जहां पर नर्स सादिया अकेली बैठी हुई थी। वहां जाकर शाहजेब ने सादिया को सिक्योरिटी गार्ड की गन से फायर मारा। इसने इस वकूए को बदला। फौरन से वही गन सादिया के हाथ में यूं रखी कि देखने वाले ये समझें कि इसने खुद अपने आप को मार ली है और अपना आप खत्म कर दिया। शाहजेब खुद बाहर निकल गया। चूंकि की आवाज आई थी, सारा का सारा जो स्टाफ है वो फौरन से मौके पर पहुंचा, देखने लगा और कहने लगा, देखो हाय हाय इसने क्या कर दिया, हाय हाय इसने क्या कर दिया। न जाने कौन सा गम था इस लड़की को कि इसने अपना आप ही खत्म कर लिया, और फुल ड्रामा करते करते ये बाहर निकल गया उस कमरे से। वहीं से किसी ने 15 पर कॉल कर दी। थाना सब स्पीड से भारी नफरी आई, वकुआ देखा, मालूमात ली, रिपोर्ट तैयार की और फिर देखा कि गन सादिया के हाथ में और सादिया ढेर हुई हुई है सोफे पे। इसको पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल शिफ्ट किया। मालूमात ली गई तो सबने यही बताया कि पता नहीं गम क्या था, लेकिन समझ नहीं आई कि इसने किया क्या। ये तो ठीक से सारा दिन पेशेंट्स को देखती रही है, काम करती रही है, अपनी ड्यूटी करती रही है। इतने में जो गार्ड जिसकी ये गन थी वो वापस आ गया और आके देख रहा है कि ये क्या हो गया, मैं तो सब कुछ ठीक ठाक छोड़ कर गया था। अब मालूमात कुछ और हैं, वकुआ कुछ और बता रहा है और चीख चीख के बता रहा है, और पुलिस की आंखें हैं चार, पुलिस को पार भी नजर आता है, उनका तजुर्बा होता है, मामलात होते हैं, पुलिस देख रही है। इतनी लंबी, इतनी बड़ी ये गन 12 बोर अपने आप को कैसे मार सकती है? एंगल क्या है मारने का? अब एंगल तो मैं आपको बता चुकी कि गाल पर है, तो ऐसे तो कोई नहीं करता। ज्यादा से ज्यादा ये चीज नजर आती है अक्सर औकात जो अपनी जान खुद लेते हैं वो अपनी कनपट्टी पर मारते। अब ये कौन सा तरीकाकार है? पुलिस क्या करती है, सबसे पहले मौके से सिक्योरिटी गार्ड, मौके से शाहजेब, इनको पकड़ती है, अपनी हिरासत में लेती है और थाने पहुंच जाती है। लड़की के घर, इस नर्स के घर इत्तला पहुंचा दी गई थी, तो इसके जो वालिद साहब है वो रोते रोते पीछे भागे और उन्हीं की मुद्दत में एक नामजद पर्चा दर्ज किया गया थाना सब स्पीड में, और इसमें 3 नाम दर्ज किए गए, जिसमें शाहजेब, सिक्योरिटी गार्ड इमाम बख्श और अस्पताल का मालिक सईद का नाम शामिल था। इसके बाद शाहजेब को थाने ले जाकर पुलिस ने बनाया अपना जाती मेहमान और फिर खूब खातिर तवाज़ो की। खातिर तवाज़ो भी शुरू हुई थी कि शाहजेब ने सब खोल दिया। सच शाहजेब ने ये बताया कि मुझे टिकटॉक बनाने का बहुत शौक था,
میں ٹک ٹاک بناتا تھا. میں نے سوچا کیوں نہ گن پڑی ہے اس کے ساتھ ٹک ٹاک بناتا ہوں, بڑا وائرل ہوگا. تو میں نے پھر پکڑی اور میں نرس سعدیہ کے کمرے میں لے گیا سعدیہ کے ساتھ گن سے ٹک ٹاک بنانے کے لیے. اور میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اس میں گولی ہے اور گولی ٹریگر کو انگلی لگتے ہی چل جائے گی اور اس کو لگ جائے گی. یہ بالکل نہیں جانتا تھا. یہ جو ہوا یہ غلطی سے ہوا, میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا. یہ صورتحال ساری کی ساری آپ کے سامنے. تفتیش اقبال جرم. اب پولیس جو ہے اس نے چیک کیا کہ یہ ہاسپٹل کس شخص کا ہے, تو آنر جو ہے ان کو بھی پولیس نے گرفتار کیا جو کہ اس ٹائم موقع پر موجود نہیں تھے. 109 میں ان کو رکھا گیا تھا. سعید احمد ان کا نام ہے. وہ بھی گرفتار کر لیے, یعنی اس کیس کے تینوں ملزمان پولیس نے گرفتار کر لیے. اور آپ کو بدقسمتی کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ ٹک ٹاک ایک اور انسانی جان لے گیا. نہ جانے پہلے کتنی جانیں لی اور اب ایک اور جان لے گیا. یہاں تک ہے ہمارا آج کا کیس. اب آ جائیے میرے تجزیے پر جو مجھے لگتا ہے کہ اس میں یہ کام ایسے نہیں ایسے ہونا چاہیے تھا. اب میں اس پر بات کروں گی. یہ جو ہاسپٹل ہے یہ ہاسپٹل کوئی سال 2 سال پرانا نہیں ہے. یہ ہاسپٹل خاصا پرانا ہے, یعنی 18 سے 20 سال ہو گئے اس ہاسپٹل کو. پرائیویٹ ہاسپٹل ہے, تقریباً 15 سے 16 بیڈ کا یہ ہاسپٹل ہے. سی سیکشنز بھی یہاں کیے جاتے ہیں. ڈاکٹرز ہوتے ہیں یہاں پر. ٹوٹل سٹاف وارڈ بوائے سے لے کے سیکیورٹی گارڈ سے لے کے سینئر ڈاکٹر تک تقریباً 15 سے 16 ہیں. 24 آورز سروسز یہاں پر دی جاتی ہیں. آپ کو میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ حمزہ صاحب کہہ لیتے ہیں آپ کو, بھئی ہاسپٹل ہے آپ کا, تھوڑا بہت زیادہ یا جتنا بھی آپ کو تجربہ ہوگا یا تعلیم ہوگی آپ کی میڈیکل سے ریلیٹڈ, آپ کو اس بات کا نہیں پتا کہ 18 سال کی لڑکی نرس کیسے بن گئی. 16 سال میں میٹرک کیا, 17 18 2 سال میں نرسنگ ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا, سالوں پر محیط ہے یہ سفر اور پھر جا کے نرس بنتی ہے. تو آپ نے کیسے 16 سال کا میٹرک اور پھر 2 سال یعنی 18 سال کی لڑکی کو نرس لگا دیا اپنے پاس, اور نرس اس کو بلایا جا رہا ہے. بہت بڑا جرم ہے یہ. وہ جرم ہے جیسے کہ ہم کہتے ہیں جو عطائی ڈاکٹر نے یہ کر دیا, عطائی ڈاکٹر نے وہ کر دیا. پھر وہی کس سے کسی کا آپریشن ہو جاتا ہے تو پیٹ میں سے کینچی نکل آتی, کسی کا آپریشن ہو جاتا ہے تو پیٹ میں سے سوابز نکل آتے ہیں, روئی نکل آتی ہے. اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں چونکہ پراپر ٹرینڈ اور پراپر ایجوکیشن نہیں ہوتی. 2 سال میں کوئی نرس نہیں تیار ہوتی, کوئی اسٹڈیز کمپلیٹ نہیں ہوتی, نہ کوئی ڈپلوما ہوتا ہے. البتہ ڈریسر اس کی ٹریننگ ضرور ہو سکتی ہے, البتہ ہیلپر یہ ضرور ہو سکتا ہے, البتہ چلے جی کمپاؤڈر ٹکا شکا لگا دیا, ڈرپ لگا دی, ہو سکتا ہے. نرس نہیں ہوتی ہے. تو یہ دوسرا بڑا گناہ. بندے مر رہے ہیں آپ کے ہاسپٹل میں, آپ نوٹ چھاپنے پہ لگے ہیں. سی سیکشن کا کوئی ₹1,00,000 پرائیویٹ ہاسپٹل تو گرے سے گرا بھی لے لیتا ہے. تو آپ بس یہی چھاپ رہے ہیں, آپ کو انسانی جانوں کی کوئی پرواہ ہے کیا؟ اس سے پہلے جو 3 سی سیکشنز ہوئے, خواتین جن کی موت واقعہ ہو گئی, اس کی طرح یہ کیس بھی فائلوں کی نظر ہوگا, صلح ہو جائے گی اور یہ ہاسپٹل پھر سے چلتا پھرتا رہے گا, پھر سے یہاں پہ مریضوں کی ریل پہ رہے گی. میں بالکل نہ ان کی دشمن ہوں نہ اس ہاسپٹل کی. میں اس شخص کی دشمن ضرور ہوں, میں اس کے خلاف ضرور ہوں جو انسانی جانیں مسیحا بن کر لیتا ہے اور پھر کچھ پیسے ادا کر کے قیمت لگا کے اگلے مریض کی باری آتی ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. شکریہ.